नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा तारक फजल चौधरी को जिंदगी में पहली बार मोहम्मद मालिक के प्रोग्राम में आना महंगा पड़ गया। मोहम्मद मालिक के सख्त और कड़वे सवालात ने तारक फजल चौधरी के पसीने छुड़वा दिए। नाज़रीन, वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। आप भी इस पे से गुजर चुके हुए हैं, मियाँ साहब को भी सजाएं हुई, भुट्टो साहब को भी सजाएं हुई, चले मिलिट्री कोर्ट तो नहीं, उनको तो सिविलियन कोर्ट ने, फिर आप जुडिशल मर्डर डिक्लेयर हो गया इतने सालों के बाद। अभी आपकी पार्टी बड़ी बगलें बजा रहे, बड़े खुश हैं कि देखें अंदर तुंदिया इमरान खान फंस गया है, आप मिलिट्री कोर्ट में भी जाएगा, ये होगा वो होगा। इस तरह के भी पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स या पॉलिटिकल अपोनेंट्स इस तरह के भी न्यूट्रलाइज हुए हैं जो आप लोग इतने एक्साइटेड हैं? मलिक साहब, लगता है सीखा नहीं आपने कुछ? जी, पहले तो बहुत शुक्रिया, पहली दफ़ा आपके प्रोग्राम में इस चैनल पे आया हूँ, बहुत शुक्रिया, आपने दावत दी। PMLN खुश है, ये बगलें बजा रही है, मैं इससे इत्तफाक नहीं करूँगा। हमने जो भुगता इमरान खान के दौरे हुकूमत में, उसके ऊपर अक्सर हम बात करते रहते हैं, लेकिन मैं लंबी उस पर बात नहीं करूँगा। हमारी तमाम लीडरशिप ने बहुत सख्त तरीन हालात से हम गुजरे, लेकिन हमने पहले दिन ये बात की कि ना हम सियासी इंतकाम पर यकीन रखते हैं, ना हम इस तरह का कोई कदम जो है वो उठाएँगे। इमरान खान या उनकी तमाम जमात के हवाले से हमारा बड़ा एक वाज़ेह मौक़िफ़ है, और वो ये है कि लॉ शुड टेक इट्स ओन कोर्स एंड नथिंग एल्स। अब ये जो 9 मई के वाक़यात हैं, ये पाकिस्तान की तारीख़ में अनप्रेसिडेंटेड हैं। भुट्टो साहब की आपने हवाला दिया उनकी फांसी का, गो के सिविलियन कोर्ट थी, लेकिन उस कोर्ट के पीछे ज़ाहिर है एक फ़ौजी आमिर था। लेकिन आप मुझे ये बताएं कि क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कभी GHQ के सामने, किसी फ़ौजी गैरीन के सामने जाके हमला किया, कोई बम फोड़े, कोई चीज़ की, कोर कमांडर हाउस पे हमला किया? यानी उनके लीडर को फांसी लगा दिया गया, लेकिन उन्होंने नहीं किया। ये सारे कहते हैं जी हमने इंतकाम नहीं लेना। खान साहब ने भी रगड़ा आपको दिया, आप लोग जब गवर्नमेंट में आए तो आपने पीपल्स पार्टी वालों को रगड़ा दिया। मेरा ख्याल है शायद पीपल्स पार्टी वालों ने सबसे कम अपने पॉलिटिकल अपोनेंट्स को रगड़ा दिया, अगर आप उसके अंदर देखें। लेकिन अब आप लोगों की भी जब हरकतें हम देखते हैं, फ्रैंकली हमें समझ नहीं आती। इसी टाइम पे सारी जुडिशल रिफॉर्म्स याद आ गई आपको, जिस वक्त आपको एक पर्टिकुलर चीफ जस्टिस की कहा जाता है कि आपको बड़े पसंद है, आप चाहेंगे कि वो और रहें, आता है जलसा आता है PTI का, आज वो सेनेट ये बिल पास कर देती है, अगर आपने एक जलसा किया, ये किया, वो किया, 3 साल कैद है, जुर्माना है, और दोबारा गुस्ताखी की तो 10 साल कैद, 10 साल की कैद हो सकती है। अब ये लगता है कि पहली लेजिस्लेशन हो रही है पर्सन स्पेसिफिक, ये हो रही है इवेंट स्पेसिफिक। ये आपकी भी कोई डेमोक्रेटिक क्रेडेंशियल्स के लिए अच्छा तो नहीं लगता? देखिए, आपने जिस बिल की बात की जो सेनेट से पास हुआ है, बात यह है कि जलसा, मैंने कल भी एक प्रोग्राम में कहा था कि जलसा होना या ना होना इसका कोई पॉलिटिकल डिसीजन नहीं होगा, ये एक एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन होगा। काशिफ भाई साहब ने मेरे से इत्तफाक नहीं किया। मैंने कहा मुझे अब ये बताएं कि जो पिछला जलसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जिस दिन तरनौल में इन्होंने रखा था, उस दिन इस्लामाबाद के सारे स्कूल क्यों बंद थे? एक सिंपल सा सवाल है। और कंटेनर लगे हुए थे। ज़ाहिर है इस्लामाबाद में लॉ एंड ऑर्डर सिक्योरिटी पोजीशन ऐसी PTI ने तो नहीं बंद किए थे ना, नहीं किए थे, आप लोगों ने हवा बांध दी बस। उन्होंने नहीं किए थे, लेकिन उस वक्त एक हाई प्रोफाइल केस सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत था, एहतजाज था, मजहबी जमातें जो हैं वो रोड्स पे थी। तुमको तो कोई नहीं रोकता, वो आराम से टहलते टहलते डी चौक आ जाते हैं, उन हालात में मुझे अब ये सारा जोर आपका एक पार्टी पे चलता है। जलसे की बात कर लेना, फिर इधर आ जाते हैं, वो मौजूद चेंज हो जाएगा। मुझे फवाद ने भी ज्वाइन किया। अब उन हालात में मुझे अब ये बताएं कि जलसा कैसे मुमकिन है? फिर मुझे कहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेरे भाई ने प्रोग्राम में कि जी मैंने जलसा आप कर क्यों रहे हैं? मैंने कहा जलसा आप 2 लाख बंदों का कर लें, गवर्नमेंट की सेहत पे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ना कभी को गवर्नमेंट गिरी है। उन्होंने कहा जी मुल्क में महंगाई है, फलान है। तो मैंने कहा भाई ये महंगाई ख़त्म करने वाली सौगात जो है ये तरनौल या संगजानी में बढ़ रही है, और पार्लियामेंट में आओ, यहाँ आके बात करो, जो आपका प्रॉपर फोरम है उसमें आके आप अपनी आवाज़ उठाएं। मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर तो ये एडमिनिस्ट्रेटिवली इस्लामाबाद की इंतजामिया ने ये फैसले आप डाल देते हैं DC के ऊपर कि पूरा फैसला PTI का जैसा होगा कि नहीं होगा वो DC पे डाल देते हैं। वैसे DC जो है वो आपकी बेचारे की हिम्मत नहीं होती कि आप लोगों के सामने कुछ बोले। DC ने पहले इजाजत दी, हाँ, फिर वापस भी होगी। चले मैं इस पे आता हूँ। डॉक्टर साहब, मौलाना साहब आगे हैं आपके पास, बिकॉज मैं देखा है पहले प्रेसिडेंट साहब गए, फिर प्राइम मिनिस्टर गए, दोनों मीटिंग में साथ, इंटीरियर मिनिस्टर गए। इंटीरियर मिनिस्टर को कोई नहीं ओन करता। हुकूमत वालों से पूछो, कहते हैं जी उधर से आए हैं, उधर वालों से पूछो कि बड़ा मेहनती आदमी है। सो वो लगता था कि या तो कोई डायरी रख रहे हैं या जा रहे हैं, गारंटी है वॉट एवर कि आप लोग कोई 2-3 बात ना करें। 2-3 बातें हैं, क्या बात चल रही है? बिकॉज उनके बगैर आपकी ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स नहीं हो सकती। मेरा ताल्लुक ज़ाहिर हुकूमती जमात से, और मैं रूलिंग पार्टी का चीफ व्हिप हूँ। हम उन्हें बिल्कुल ऑन करते हैं, कभी किसी ने ये नहीं कहा कि हम उन्हें ऑन नहीं करते। वो हमारे वज़ीर दाखिला है और उनके हर एक्शन को हम ऑन करते हैं।
تو وہ پھر اس بیان کو بھی اون کرتے ہیں کہ ایک ایس ایچ او علاج کر دے گا پورے بلوچستان کے ٹیررسٹوں کا. نہیں دیکھیں بیان ہر منسٹر کا اپنا ایک نقطہ نظر سارا اون کرو نا پھر. ہمارے کئی اپنے اور کئی ایسے منسٹرز ہیں جن کے بیانات جو ہیں وہ بعض اوقات ایسے ہوتے ہیں کہ جو وہ سیلف ایکسپلینیٹری ہوتے ہیں. مولانا صاحب کا بتائیں. اچھا مولانا صاحب کا یہ ہے جی کہ ہم نے کوئی ابھی آپ نے میرے بھائی عمیر نے یہ بات کی بیرسٹر صاحب نے کہ جناب یہ پرسن اسپیسیفک کسی قانون کی طرف جا رہے ہیں. ہر قانون کسی نہ کسی حوالے سے کوئی اسپیسیفک ہوتا ہے. کبھی پرسن اسپیسیفک ہے, کبھی ایونٹ اسپیسیفک ہے, کبھی سچویشن اسپیسیفک ہے, کبھی کنٹری اسپیسیفک ہے, کبھی ایونٹ اسپیسیفک ہے. ہر ایک پیچھے کوئی کہانی تو ہوتی ہے نا. دوسری بات یہ ہے کہ مولانا صاحب کا ساتھ اب میں ڈائریکٹ آپ کو یہ بات بتاؤں کہ یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے. یہ نہ پرسن اسپیسیفک ہے نہ کوئی قانون اسپیسیفک ہے ان کے پاس جانا. پہلے دن سے ہم ان کے پاس گئے الیکشن لڑنے سے پہلے بھی. میاں نواز شریف صاحب, شہباز صاحب, آپ بس ہے کیا ان کو دینے کے لیے؟ وہ سنا جاتا ہے کہ جی وہ 2-3 سیٹیں سینٹ کی مانگ رہے ہیں, شاید کہا جا رہا ہے جی گورنر کا معاملہ ہے. دیکھیں میں زرداری صاحب چلے گئے کہ پھر میں خود ہی دوں, اگر میں نے کسی کے کہنے پہ گورنر دینا ہے اپنا تو میں اپنی میں ڈالوں. میں اب وہ تفصیلات تو نہیں شیئر کر سکتا اس وقت کہ مذاکرات کیا ان سے ہوئے یا, لیکن یہ چیزیں ہیں نا ان مذاکرات میں. دیکھیں بات یہ ہے کہ گورنرشپ ہے مذاکرات میں. چلیں اتنا بتا دیں گورنرشپ بھی زیر بحث ہے, لیکن بات یہ ہے کہ جب آپ کولیشن میں آتے ہیں, جیسے اب ہم آئی پی پی ہے ان کے ساتھ ہماری ایک جوائنٹ پاور شیئرنگ فارمولہ ہے, کیو کے ساتھ ہے, ایم کیو ایم کے ساتھ ہے, پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ فیڈرل گورنمنٹ میں نہیں آ رہی, 12 دفعہ ہم انہیں مدعو کر چکے ہیں. اگر مولانا صاحب آئیں گے تو ظاہر ہے وہ بھی پھر گورنمنٹ کے ایک پاور شیئرنگ فارمولہ میں آئیں گے. ہم بھی سن رہے ہیں, گورنر سن رہے ہیں, ہم 2 سینیٹر سن رہے ہیں اور 4 منسٹری سن رہے ہیں, اس میں ایک ہاؤسنگ کی منسٹری بھی ہے. کیا یہ گفتگو کا حصہ ہیں یہ تمام باتیں؟ نہیں, میں نے آپ کو عرض کیا ہے کہ جو پاور شیئرنگ فارمولہ ہے اس پہ بات تو ہوتی ہے. اب اس کے لیے خاص کون کون سی منسٹریز یا اس کی ڈیٹیل میں بھی جانا کوئی مناسب بات ہے نہیں. لیکن مولانا صاحب باتوں کا حصہ تو ہے پہلے دن سے نہیں, اصل بات یہ نہیں ہے. اصل بات یہ ہے کہ ہم انہیں پہلے دن سے منانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ آئیں. وہ کوششیں آج بھی جاری ہیں اور میں بہت پر امید ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ کوششیں کامیاب ہو جائیں گی. مولانا صاحب ہٹے کیوں ہے پی ٹی آئی کے ساتھ, کہیں کے ساتھ تحریک نہیں چلانی کیوں؟ دیکھیے تحریک انصاف کا معذرت سے وہ کسی ایک بات کے اوپر کھڑا ہونا, ان کا کوئی اصولی موقف ہونا, لیڈرشپ کے اندر ڈیوائیڈ, 1.5 انچ کی کیا کہتے ہیں 1.5 انچ کی حاج کی اپنی مسجد, کوئی کسی کو سمجھ نہیں کہ کرنا کیا ہے. تو آپ لوگوں کی امیدیں تھیں کہ عمران خان اندر ہوں گے, سزائیں ہوں گی, پھر نکل نہیں پائیں گے, چلیں ہمیں ٹائم مل جائے گا. پھر وہ بھی چیزیں اس سے نہیں بنی. وہ کانفلکٹ چل رہا ہے جوڈیشری کا بھی آپ کے ساتھ, اداروں کے ساتھ, اس کا فائدہ بھی عمران خان صاحب کو ڈیفینیٹلی ہوگا. اب شاید لگ رہا ہے آپ لوگوں کی امید ہے کہ شاید ملٹری کورٹ سے لمبی سزا ہو جائے. یہ وہ آپ لوگوں کے پاس کوئی کاؤنٹر پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے عمران خان کو روکنے کے لیے؟ دیکھیں کاؤنٹر پولیٹیکل اسٹریٹجی عمران خان یا نان عمران خان وہ ایک ہی ہے. وہ یہ ہے کہ کام کریں, اس ملک کے نظام کو سیدھا کرنے کی کوشش کریں, عوام کی زندگی میں بہتری لائیں. دیٹ از دی اونلی اسٹریٹجی. اور میرا خیال ہے کہ عمران خان جو کہ ظاہر ہے ہم انہیں پولیٹیکل اپنا حریف کے طور پہ بات کر رہے ہیں, مخالف سیاسی جماعت کی بات کر رہے ہیں, اسے بھی کاؤنٹر کرنے کا یہی طریقہ ہے کہ آپ ڈیلیور کریں. عوام جن مسائل سے گزر رہے ہیں وہ ختم ہوں. اگر یہ آج میں آپ کو دعوے سے ایک بات بتاتا ہوں کہ جتنے لوگ بھی عمران خان کے ساتھ ہیں, جو بھی پرسنٹیج ہے, چلیں یہ ایک سیاسی بات ہے کتنی ہے, لیکن ان میں سے 50% لوگ عمران خان کی محبت کی وجہ سے اس کے ساتھ ہیں, 50% لوگ اس وجہ سے اس کے ساتھ ہیں کہ حالات ٹھیک نہیں ہیں. جس دن ملک کے حالات ٹھیک ہو گئے 50% لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. تو آپ کو یعنی کہ آپ کو 2-2.5 سال چاہیے کہ عمران خان اندر رہیں اور آپ کو 2-2.5 سال مل جائیں تب ہی کوئی بات بنتی ہے, ورنہ نہیں بنتی. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی. ناظرین مسلم لیگ نواز کا ایک پرانا فتیرہ ہے اور ان کی یہ عادت بن چکی ہے اپنی پارٹی کی چاپلوسی کرنا, اپنے آپ میں معصومیت ظاہر کرنا. اس کے علاوہ کسی سوال کا جواب تو ان لوگوں کے پاس ہوتا نہیں ہے. لیکن میں سینئر صحافی محمد مالک صاحب کی جرأت کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے ان کو حقیقی آئینہ دکھایا اور ان کو بتایا کہ آپ کا صرف اب ایک ہی کام ہے کہ پی ٹی آئی کو ختم کرنا. اس کے پیچھے آپ ہاتھ دھو کر پڑے ہیں, نہ ان کو جلسہ کرنے دیتے ہیں, حتیٰ کہ یہاں تک کہ آپ نے ان لوگوں کا مینڈیٹ بھی چرایا لیکن پھر بھی آپ کو سکون نہیں مل رہا. ابھی بھی ان کا خوف آپ کے سر پر چڑھ کر بول رہا ہے اور آئے روز آپ وہ ہتھ کنڈے استعمال کر رہے ہیں. ناظرین ان لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا, ہر پروگرام میں یہ لوگ اپنی بےزتی کرواتے ہیں, لیکن ایسے یہ ڈھیٹ ہو چکے ہیں پھر بھی پروگرام میں آنے والے پروگرام میں اپنی پارٹی کی چاپلوسی میں لگ جاتے ہیں. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی. اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے دیجیے اور اگلی ویڈیو تک آپ نے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.